तुम अपने बाप की जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को नेकों और बदों दोनों पर चमकाता है, रास्तबाजों और नाराज तो दोनों पर भी बरसाता है। अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर है। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस ला तब्दील लासानी मुअस्सर कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का सबब बने। मेरे चीजों से में रखें कि खुदावंद यीशु मसीह ये हमेशा अपने दुश्मनों से प्यार किया, हमेशा अपने दुश्मनों से। आज और करें, आज हम जिनसे मोहब्बत करनी चाहिए शायद उनसे भी मोहब्बत नहीं करते। यीशु ने कहा मैं तुमसे कहता हूं अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखो, ये किसी शरीयत का हुक्म था, और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। ये कितना आसान काम है, क्या भाई आसान काम है। जब आपको कोई सताता हो तो आप वाकई प्यार करते हैं, आपको गुस्सा तो आते नहीं होगा ना, पता नहीं मैं क्या कुछ करता हूं। लेकिन ज़हन में रखें ये बात, उसी वक्त ही हमारी रूहानी हालत का पता चलता है कि आप कैसे हैं। जब आपके लिए कोई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है, आपके लिए परेशानी का सबब बनता है, आपको ठोकर लगाता है और आपके बारे में बुरा सोचता है, कई दफा वो आपको कारी जख्म भी लगाता है, तो आप उस वक्त खुश हो, आप उस वक्त भी प्यार करें। तो ये मेरी मसीहा की तालीम है। और आपको इल्म होगा कि खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर भी अपनी मोहब्बत का इजहार किया। लोग की ठोकरे हैं, लोग तमाचे मार रहे हैं, लोग मुंह पे थूक रहे हैं, लोग बुरा बुरा कह रहे हैं, और यीशु मसीह क्या कह रहा है बाप इनको माफ कर दे, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। हम अपने आप को बड़े लक़ब देते हैं, अपना बड़ा म्यार बनाते हैं, अपना बहुत अपने आप को दिखाते हैं, लेकिन क्या वो सब कुछ करके दिखाते हैं? वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। मेरे साथ लूका रसूल का भी बयान निकाले और वहां बड़ी सफाई से लिखा है, उसका छठा बाब 27वें आयत से, लेकिन मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और जो तुमसे अदावत रखे उनका भला करो। छठे बाब की 27वीं आयत है, लेकिन मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, जो तुमसे अदावत रखे उनका भला करो, और जो तुम पर लानत करें उनके लिए बरकत चाहो, जो तुम्हारी तहकीर करें उनके लिए दुआ करो, जो तेरे एक कान पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे, जो तेरा चोगा लेना चाहे कुर्ता भी लेने से मना ना कर, जो कोई तुझसे मांगे उसे दे, जो तेरा माल ले ले उससे तलब ना कर। जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी
उनके साथ वैसा ही करो। अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों से मोहब्बत रखो तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी अपने मोहब्बत रखने वालों से मोहब्बत रखते हैं। और अगर तुम उन्हीं का भला करो जो तुम्हारा भला करें तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी ऐसा ही करते हैं। और अगर तुम उन्हीं को कह दो जिनसे वसूल होने की उम्मीद रखते हो तो तुम्हारा क्या एहसान है। गुनहगार भी गुनहगारों को कर्ज देते ताकि पूरा वसूल करने, मगर तुम अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और भला करो, बगैर नाउम्मीद हुए कर्ज दो तो तुम्हारा अजर बड़ा होगा और तुम खुदा ताला के बेटे ठहरोगे, क्योंकि वो नाशुक्रों और बदों पर भी मेहरबान है। जैसा तुम्हारा बाप रहीम है तुम भी रहम दिल हो। ऐबजोई ना करो, तुम्हारी भी ऐबजोई ना की जाएगी। मुजरिम ना ठहराओ, तुम भी मुजरिम ठहराए जो हो। खलासी दो, तुम भी खलासी पाओगे। दिया करो, तुम्हें भी दिया जाएगा। और अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हला हला कर तुम्हारे पल्ले लपेट करके तुम्हारे पल्ले डालेंगे, क्योंकि जिस पैमाना से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे वास्ते नापा जाएगा। खुदावंद की जिंदा मुकद्दस ला तब्दील ला सानी कलाम का बड़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का सबब बने। आमीन। गौर से सुने, मेरी और आपकी मसीहा की तालीम क्या है, हम क्या कर रहे हैं, हम कैसे मसीही हैं, हम कैसे उसके बेटियां और बेटे हैं। हम लक़ब बहुत देते हैं, हम दिखावा अच्छा दिखाते हैं, एक्टिंग अच्छी करते हैं, नुमाइश अच्छी दिखाते हैं, लेकिन क्या वो सब कुछ जो मेरे और आपके मसीहा ने तालीम दी है, जिसका ये हुक्म दिया है, क्या वो सब कुछ करते हैं? यीशु मसीह मॉडल बना। आप गौर करें, मसीह खुदावंद ने दुश्मनों से मोहब्बत की, सिर्फ कह नहीं दिया बल्कि करके दिखाया। बुरा भला करने वालों के सामने खामोश है, कील लगाने वालों को कुछ नहीं कहा, मुंह पर थूकने वालों को भी उसने कुछ नहीं कहा, तमाचे मारने वालों के सामने भी खामोश है, कपड़े उतार कर बेइज्जती करने वालों को भी उसने कुछ नहीं कहा, अपनी जबान को बंद रखा है। कांटों का ताज उसके सर पर पहनाया गया है, सरकंडा मारा गया है, लोग ठट्ठा कर रहे हैं, साथ देने वाले साथ छोड़ गए हैं, जो वादे करते थे, अहद करते थे हम तुझे नहीं छोड़ेंगे, वो सब छोड़ गए। वो दुआ भी उसके साथ मिलकर कर सकते, वो अपनी जुबान से कह रहे हैं हम तो इसको नहीं जानते। ये कौन है? पतरस कसमें खाता कहता है मैं इसको नहीं जानता। मेरे लिए तो गौर करें, यीशु की मोहब्बत उन सब के लिए है जो यीशु मसीह को 30 रुपयों में फरोख्त कर रहा है। यीशु अपने नवाने डबो कर दे रहा है।
यीशु से उसके पांव धो रहा है। कितनी बड़ी मोहब्बत है मेरे मसीहा की, कितनी लाफानी मोहब्बत है मेरे मसीहा की, कितनी अजीम मोहब्बत है मेरे मसीहा की दुश्मनों के साथ। आज हम उसको कबूल करते हैं, आज हम उसके नक्शे कदम पर चलते हैं, लेकिन क्या वो खूबियां, क्या वो बातें मेरे और आपके अंदर पाई जाती हैं? क्या हमारा वो किरदार है? क्या दरख्त अपने फलों से पहचाना नहीं जाता? क्या यीशु ने ये बात नहीं की, अगर तुम मोहब्बत करने वालों से क्या मोहब्बत करते हो तो क्या एहसान है? क्या नशेई से मोहब्बत नहीं करता, चोर से मोहब्बत नहीं करता, डाकू से मोहब्बत नहीं करता, धोखाबाज से मोहब्बत नहीं करता, मसूल लेने वाले से मोहब्बत नहीं करता? गौर करें जरा, दुनिया के फराडिये क्या एक दूसरे से प्यार नहीं करते? गुनहगार से प्यार नहीं करता? यीशु मसीह ने कहा, अगर तुम ऐसा ही करते हो तो क्या तुम्हारा एहसान है? क्या बड़ा काम करते हो? मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो। मैं पूछना चाहता हूं, अगर आपको इल्म हो जाए कि कोई आपको कत्ल करना चाहता है, आप उसके घर जाएंगे, प्यार करेंगे? गौर करें, आपको पता चल जाए आपको किसी ने नुकसान पहुंचाया है या पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, आप उसे प्यार करें? आज का मसीही सिर्फ उतना ही तोलता है जितना उसके हक में तोला जाता है। सिर्फ वही कुछ करता है जो उसे मिलता है। क्या आसान है हमारा? किस किस्म में मसीही है? क्या मसीही लेबल लगाया हुआ है? और लेबल वाले मसीही खुदा को पसंद नहीं है। यीशु मसीह चाहता है हम उसके नक्शे कदम पर चलें, वैसा ही मिजाज रखें। खुदा के कलाम में लिखा है, ना उसने गुनाह किया, ना उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली, ना वो गालियां खाकर गालियां देता, ना वो दुख पाकर किसी को धमकाता था। आज आप किसी आपके बच्चे को कोई स्टाफ लगा दे, माँ कहेगी मैं तेरे पीछे लग गया। हाँ भाई, वो गोली तेरी ना तो पीछे लग जा रहा है ना भी गुजरा जाए अंदर से, लेकिन उसकी कोशिश होती है, असल में उसके अंदर होता है बाबू मैं ऐसे छोड़ू ही ना। तो कितनी अच्छी बात है। आज गौर करें, आज सिर्फ हकीकत ये है, दोस्त से भी उतना ही प्यार करता है जितना उसे प्यार मिलता है, बहन से भी उतना प्यार करती है जितना उसे प्यार मिलता है। अगर उसको दुपट्टा कहीं जाने के लिए दे दे तो वो भी दे देती है, वरना कह दिया तुम देता सी हो, हाँ भाई तुम मुझे जूती दी थी, तुम नीलबाजी दी थी, तुमने मेरे लिए किया था, अपनी वजह पता है। गौर करें, आज गौर करें इस बात पर, कितना हौसला है हमारे अंदर। मसीह खुदा हमें बता रहा है एक मसीह के अंदर कितना हौसला होना चाहिए, कितनी बर्दाश्त होनी चाहिए, कैसा किरदार होना चाहिए। और जुल्म सह के वो हंसता हो, बर्दाश्त करता हो, खुदा का शुक्र करता हो। हाँ भाई,
کیا کرتا ہوں؟ خدا کا شکر کرتا ہوں. خدا وہ تیرا شکر, خدا وہ تیرا شکر, خدا وہ تیرا شکر, تو نے سب کچھ کیا ہے, میں تیرا شکر کرتا ہوں. میں تیرے جیسا تو نہیں ہوں, پھر بھی جو کچھ کر سکتا ہوں, جتنی برداشت میرے اندر ہے, میں اتنا تو کر سکتا ہوں. میرے عزیزو, کتنی پیاری بات ہے. میں تم سننے والوں سے کہتا ہوں, اپنے دشمنوں سے محبت رکھو, اپنے عداوت رکھنے والوں کا بھلا کرو. آج کسی کو کوئی پانی نہ دے, اس کی موٹر خراب ہو, دوسری وہ نہیں دیتے. کسی کو سبزی نہ دے, وہ سبزی نہیں دیتا. کسی کو کوئی کسی ضرورت پوری نہ کرے, وہ نہیں کرتا. اپنی بات نہیں بتاتا ہوں. کیسا کر رہے ہیں, کیسا احسان ہے ہمارا. میں تم سننے والوں سے کہتا ہوں, اپنے دشمنوں سے محبت رکھو. جب آپ کے اندر آپ کو علم ہو, آپ جانتے ہو کہ فلاں شخص میرے ساتھ زیادتی کر رہا ہے, اور آپ جانتے ہوئے بھی خاموش رہیں, آپ جانتے ہوئے بھی اس کے لیے دعا کریں, آپ جانتے بھی اس کا بھلا کریں, تو یہ ہے مسیحیت. میرے عزیزو, میں ایک سٹوری سنا کے آگے بڑھوں گا. بتایا گیا کہ امریکہ کا ایک صدر تھا, یہ پہلا صدر تھا, ابراہیم لنکن. اور اس زمانے میں بتایا گیا ہے کہ ایک پاسٹر تھے امریکہ کے اندر, ان کا نام پاسٹر ملر تھا, اور وہ اپنی کلیسیا میں بڑی خدمت کرتے تھے, دن اور رات ایک کرتے تھے. لیکن ایک شخص تھا کلیسیا کے اندر, وہ پادری صاحب کا دشمن تھا. اس نے ہمیشہ ان کے بارے میں غلط رپورٹ دی. ہر گھر میں جا کر وہ ان کے بارے میں غلط رپورٹ دیتا, لیکن وہ اس کے لیے دعا کرتے. اور ہمیشہ وہ بغاوت میں مادہ رہتا, ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا رہا. ایک دن وہ دشمن جو تھا کسی کیس میں پکڑا گیا, پولیس لے گئی, اس پر مقدمہ چلا اور اسے سزائے موت ہو گئی. جب سزائے موت ہو گئی, بادشاہ کو پتا چلا کہ فلاں تاریخ کو اس کی سزائے موت ہے. بادشاہ ان کے گھر گئے, اس کی اہلیہ سے کہا, پلیز اگر آپ مجھے ان کی فائل دیں تو میں کچھ کر سکوں ان کے لیے. نہ یقین کیا, ان کا بیٹے دیکھو, اگر وہ دنیا سے چلا گیا پھر میں کیا کر سکتا ہوں, اب میرے پاس موقع ہے, میں ان کی مدد کر سکتا ہوں. خیر اس نے پہلے دعا کی, فائل دی, اور وہاں سے کوئی 20 میل دور وہ جگہ تھی جہاں ابراہیم لنکن جو صدر ہے اس کا دفتر تھا واشنگٹن میں. تو کیا ہوا, جب وہاں پہنچا تو گیٹ کے آگے جو سنتری تھا اس سے کہا, صدر صاحب سے کہو پاسٹر ملر آیا, اسے کھانے دو. جب پادری صاحب گیٹ پہ گئے تو ابراہیم لنکن کھڑا ہو گیا اور سلوٹ مارا, پادری صاحب ویلکم. آج کا مسیح اٹھتے ہی نہیں ہے پادری کو دیکھ کے. تو کیا ہوا, بڑی آجی کے ساتھ پادری کس سے ملا, پادری صاحب بیٹھے میرے لیے حکم سر, یہ ایک فائل ذرا دیکھیں, میں اس بندے کی سفارش کے لیے آیا ہوں. اس نے فائل دیکھی, اس نے کہا پادری صاحب میں آپ کی بڑی قدر کرتا ہوں,
میں ہر بات ماننے کی تیار ہوں. یہ بندہ اس لائق نہیں ہے کہ میں اس کی سفارش کروں، کیونکہ آخری موقع ہوتا ہے سزائے موت کے قیدی کی کہ اگر صدر ملک کا معاف کر دے تو اس کو معافی مل جاتی ہے. اس نے سر ہلایا، سر پر سب سوچ میں یہ نہیں کر سکتا. آپ کے اس دوست کے لیے میں کچھ نہیں کر سکتا، میں آپ کے عزیز کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. تو پاسٹر ملو نے کہا صدر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ میرا دوست نہیں ہے، یہ میرا عزیز نہیں ہے، یہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے جس کے لیے میں سفارش لے کے آیا ہوں. اور میں چاہتا ہوں اپنے دشمن کی جان بچا سکوں. وہ قلم منہ میں ڈال کر خاموش رہا. اس نے کہا اگر آپ اپنے دشمن کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو اس نے معافی نامہ لکھ دیا. اس سے 15 میل دور وہ جگہ تھی جہاں اسے سزائے موت دینی تھی. تو اس وقت پیدل وہ پہلے 20 میل گیا، 15 میل آگے، اور اسی دن سزائے موت. اس نے وہاں سے دوڑنا شروع کیا. پاؤں زخمی ہو گئے، خون بہ رہا تھا، دوڑ لگا رہا تھا. اب دور سے دیکھا وہاں جو سسٹم ہے وہ یہ ہے، اسے کھلے میدان میں وہ بنا ہوا پھانسی کا پندہ اور سب کے سامنے دیتے ہیں تاکہ لوگ جو ہیں اس سے سبق سیکھیں. اسے دور سے دیکھا تو اس کے دشمن کو سپاہی جو ہے وہ قید خانے سے نکال کر اس پھانسی کے پتے تک لا رہا ہے. تو بادشاہ نے دور سے وہ جو پروانہ تھا، لیٹر تھا، ہلانا شروع کیا اور کہا رک جائیں، رک جائیں، رک جائیں، رک جائیں. لیکن وہ شخص اس سپاہی سے کہتا ہے یار مجھے جلدی لے جائے، مجھے یہ میرا دشمن آ رہا ہے اور یہاں بھی مجھے دیکھنا چاہتا ہے اور میں کہتا ہوں کہ آنے سے پہلے تو میری مجھے پھانسی دے، پر وہ کبھی وقت سے پہلے نہیں دے سکتے. اب کیا تھا؟ دوڑا، متوا کر کہہ رہے ہیں رک جاؤ، رک جاؤ، رک جاؤ. اس نے اس کو تختہ دار پر کھڑا کیا اور اس کے گلے میں پھندا ڈالا اور دیکھ رہا گھڑی کو. ابھی 3-4 سیکنڈ رہتے تھے. اس نے لٹ اس کے ہاتھ میں دے دیا دوڑ کر. جب اس نے پڑھا اس کی آنسو نکل گئے. اس شخص نے کتنی بہادری کی ہے، کتنی کوشش کی ہے. اگر 2-3 سیکنڈ نہ آتا اس کو سزا موت ہو سکتی. کیا ہم غور کریں ہم کسی دشمن کے لیے کیا کرتے ہیں؟ صرف مسیحی نہیں ہونا. میں ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں ہمیں دکھاوے کے مسیحی نہیں ہونا. آج کا مسیح دوسروں پر ظلم کرتا ہے، دوسروں پر زیادتی کرتا ہے، دوسروں کی جڑیں کاٹتا ہے اور خوش ہوتا ہے میں نے بابا صاحب کو سکھایا اس کو. یہ مسیحیت نہیں ہے. یسوع مسیح مجھے اور آپ سے یہ کہہ رہا ہے، میں تم سننے والوں سے کہتا ہوں اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو. لعنت کرنے والوں کے لیے برکت چاہو. جو تمہاری تحقیر کریں ان کے لیے کیا کرو؟ دعا کرو. میرے جیتو تیرے گال پر تماچا مارے دوسرا بیس قدر پھیر. کتنے مسیحی ہیں یہ وہ باتیں تھی جو یسوع مسیح نے پوری کی تھی. نے کہا اگلوں سے کہا گیا تھا تم ایسے کرو، پر میں تم سے کہتا ہوں ایسے کرو. لوگ کہتے ہیں شریعت ختم ہو گئی ہے. یسوع مسیح نے پورا کیا ہے. کیا کیا ہے؟ مکمل کیا ہے. جو کمی رہ گئی تھی اس کو پورا کیا ہے. اور یسوع مسیح نے کہا جو اگر تم محبت رکھنے والوں سے محبت کرتے ہو کیا تمہارا آسان ہے، اگر بھلا کرنے والوں کا بھلا کرتے ہو تو کیا آسان ہے، کیونکہ گنہگار بھی
ایسا ہی کرتے ہیں۔ میرے دلوں لکھا ہے نا امید، بغیر نا امید دیے ہوئے قرض دو، پھر تم خدا تعالیٰ کے بیٹے ٹھہرو گے، کیونکہ وہ نہ شکروں اور بدوں پر بھی مہربان۔ جن کے پاس خدا کا کلام ہے میرے ساتھ نکالیں۔ یہ ہے پہلا سیموئیل، یہ بڑی مثال ہے ہمارے لیے۔ اس کا 24واں باب، یہ 3 سے 6 آیت تک پڑھے گا۔ یہ داؤد کی بات ہے اور اپنے دشمن کو معاف کرتا ہے، اپنے دشمن سے پیار کرتا ہے۔ لکھا ہے وہ راستہ میں بیٹ سالوں کے پاس پہنچا جہاں ایک غار تھا، اور ساؤل اس غار میں فراغت کرنے کو گھسا۔ داؤد اپنے لوگوں سمیت اس غار کے درونی خانہ میں بیٹھا تھا، اور داؤد کے لوگوں نے اسے کہا دیکھ یہ وہ دن ہے جس کی بابت خدا نے تجھ سے کہا تھا کہ دیکھ میں تیرے دشمن کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا، جو تیرا جی چاہے سو تو اسے کرنا۔ سو داؤد اٹھ کر ساؤل کے جبہ کا دامن چپکے سے کاٹ کر لے گیا۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ داؤد کا دل بے چین ہوا، اسی کو سے ساؤل کے جبہ کا دامن کاٹ لیا تھا، اور اس نے اپنے لوگوں سے کہا خدا نہ کرے کہ میں اپنے مالک سے جو خدا کا منصوب ہے ایسا کام کروں کہ اپنا ہاتھ اس پر چلاؤں، اس لیے وہ خدا کا ممسوح ہے۔ حالانکہ ساؤل فوج لے کر اس کو قتل کرنے کے پیچھے لگا ہوا تھا، وہاں آمنا سامنا ہوتا ہے اور داؤد بے چین ہوتا ہے۔ خدا نے بے شک میرے ہاتھ میں کر دیا ہے، پر میں کیا کروں گا، اس پر حملہ نہیں کروں گا۔ سو داؤد نے اپنے لوگوں کی اس کو یہ باتیں کہہ کر روکا اور ان کو ساؤل پر حملہ کرنے نہ دیا، اور اٹھ کر غار سے نکلا اور اپنی راہ لی۔ ایک اور حوالہ پڑھیں گے، یہ ہے حوالہ 26واں باب۔ اس کی 7ویں آیت سے سو داؤد اور ابشے رات کو لشکر میں گھسے اور دیکھا کہ ساؤل گاڑیوں کی جگہ کے بیچ میں پڑا سو رہا ہے، نیزہ اس کے سرانے زمین پر گڑا ہوا ہے، اور امیر اور لشکر کے لوگ اس کے گرد پڑے ہیں۔ تب ابشے نے داؤد سے کہا خدا نے آج کے دن تیرے دشمن کو تیرے ہاتھ میں کر دیا ہے، سو اب تو ذرا مجھ کو اجازت دے کہ نیزے کے ایک ہی وار میں اسے زمین سے پیوند کر دوں، میں اس پر دوسرا وار کرنے کا بھی نہیں۔ داؤد نے ابشے سے کہا اسے قتل نہ کر، کیونکہ وہ کون ہے جو خدا کے منصوب پر ہاتھ اٹھائے اور بے گناہ ٹھہرے۔ اور داؤد نے یہ بھی کہا کہ خداوند کی یاد کی قسم، خداوند آپ اس کو مارے گا، یا اس کی موت کا دن آئے گا وہ جنگ میں جا کر مرے گا، لیکن خدا نہ کرے کہ میں خدا کے منصوب پر ہاتھ چلاؤں، پر ذرا اس کے سرانے سے نیزہ اور پانی کی سرائی اٹھا لے، پھر ہم چلے چلے۔ سو داؤد نے نیزہ اور پانی کی سرائی ساؤل کے سرانے سے اٹھا لی اور وہ چل دیے۔ نہ کسی آدمی نے یہ دیکھا، نہ کسی کو خبر ہوئی، نہ کوئی جاگا، کیونکہ سب کے سب سوتے تھے، اس لیے خدا کی طرف سے ان پر گہری نیند آئی ہوئی تھی۔ غور کریں ذرا، آج کوئی پتا ہو یہ بندوق لے کر آ رہا ہے، یہ مجھے مارنا چاہتا ہے، اور وہ کیا کرے، وہ اسے نہ مارے۔ آپ بس کھول کا دیکھیں، آپ مقدس یوسف کی طرف دیکھیں، اس کے بھائیوں نے جب اسے پکڑا تو قتل کرنا چاہا، اور وہ
तमाम चुनिया पहाड़ियां लेके उसकी तरफ बढ़े। रोबोट ने बचा लिया और कहा इसे क्या करो, इसे कुएं में डाल दो, फिर भी हमारा खून है, हम उस पर हाथ ना चलाए, खुद मर जाएगा भूखा प्यासा। उसका मकसद था कि मैं इसे निकाल कर बाप के पास ले जाऊंगा। लेकिन इतने में इस्माइली सौदागरों का काफिला आया, उन्होंने इसे 20 रुपयों का बेच लिया। कितने का? 20 रुपयों का बेच लिया। और उस वक्त गुलाम की हैसियत से बेच देना कत्ल करने से भी बढ़ता था, क्योंकि वो सारी जिंदगी शख्स जिल्लत और रसवाई की जिंदगी बसर करता था। कोड़े मारे जाते थे, दिन रात सोया नहीं जाता था, जुल्म करते थे और उससे दिन रात काम लेते थे, फिर आगे बेचा जाता था, आगे बेचा जाता था। लेकिन खुदा यूसुफ के साथ था और खुदा ने हमेशा उसकी मदद की, खुदा हमेशा उसे संभालता था। लेकिन मैं एंड पे लेके जाता हूँ, बताया गया है कि खुदा ने उसके दुश्मनों को उसके पास भेज दिया। वो मिस्र में जब हाकम था तो बताया गया कि वो गल्ला लेने के लिए उसके पास गए और यूसुफ लिखा है उनको देख कर रोया, उसके आंसू निकल गए और अंदर जाकर लिखा है वो उसने जी भर कर रोया और उसकी आवाज महल तक पहुंची। लेकिन बताया गया है उसने उन्हें कुछ नहीं कहा, उन्हें खुराक भी दी, उनके पैसे नकदी भी उनके बोरों में डाल दी। क्या वो मार नहीं सकता था? मार सकता था। उसका